बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, वफाक में एक के बाद एक इस्तीफ़ा जो है उसका सिलसिला शुरू हो चुका है और आज दूसरा बड़ा इस्तीफ़ा जो है वो इंतखाबात की वजह से दे दिया गया है। इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी कानून वालों ने सीधा कर दिया। आप ये कह सकते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नट बोल्ट टाइट कर दिए गए हैं। इस हवाले से कुछ तफसीलात शेयर करूंगा और फिर आखिर में आपको बताना है कि कप्तान ने जो आज लाहौर हाई कोर्ट में जजेस के सामने एहतमाम हुज्जत किया है वो बड़ी अहम तफसीलात हैं कि कप्तान ने आज अदलिया से रोस्टम पर आकर क्या गुफ्तगू की। ये तमाम तर तफसीलात शेयर करने से पहले दरख्वास्त करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, इलेक्शन मुलतवी कर दिए गए और इस चीज़ का अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को अंदाज़ा था कि अब ये पूरे का पूरा मामला मेरे गले में पड़ेगा। उसकी असल वजह यह थी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ही थे जिन्होंने रियासत पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब ये पूरे का पूरा मामला चल रहा था उसमें डिफेंड किया था, उसमें प्रेजेंट किया था। और अब अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की एक प्रॉपर जिम्मेदारी बनती थी कि उन्होंने किस तरीके से हुकूमत को गाइड किया है, किस तरीके से गाइड नहीं किया। लिहाजा जब इलेक्शन मुलतवी हो गया और जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान है उन्होंने ये देखा कि अब ये मामला मेरे गले में फंसेगा, आकर ये पूरे का पूरा मामला मेरे गले का फंदा बनेगा। लिहाजा उन्होंने फैसला ये किया कि अब इस हुकूमत के अटॉर्नी जनरल के तौर पर काम ना किया जाए, या आप इसे इनडायरेक्टली ये कह सकते हैं कि अब इस हुकूमत का मज़ीद हिस्सा ना रहा जाए और इससे अलग हो जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है। इसी वजह से उन्होंने आज अपना इस्तीफ़ा जमा करवा दिया ताकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की किसी भी नाराज़गी से जो है वो बचा जा सके। दूसरी तरफ जो है ये एक इस्तीफ़ा तो आया था क्योंकि अब ज़मीर की आवाज़ जो है वो लोगों में जागना शुरू हो चुकी है और लोग ज़मीर की आवाज़ सुनते भी हैं, उस पर अमल पैरा भी होते हैं। लिहाजा केपीके के अंदर मामला बड़ा गंभीर है। आपको पता है आज़म खान जैसा शख्स वहाँ पे जो है वो वज़ीर आला लगाया गया है और आप ये देखेंगे कि बहुत जल्द जो है वो आज़म खान का इस्तीफ़ा तो आएगा, लेकिन आज़म खान के इस्तीफ़े से पहले केपीके से एक और बड़ा इस्तीफ़ा आ गया। आप ये देखें कि इस वक्त जो केपीके की हुकूमत है, जो उबरी हुकूमत जो इलेक्शन करवाने के लिए आई है, वो और गवर्नर केपीके के दरमियान जो वो मामला ठीक नहीं चल रहा है। वजह यह है कि हुकूमत ये समझती है कि जो काम गवर्नर का है वो काम नहीं कर रहा है, उनका काम इंतखाबात करवाना है वो नहीं करवा रहा है, उनका काम जो है वो इंतखाबात की तारीख देना है वो तारीख नहीं दे रहा है। लिहाजा गवर्नर को जो है वो दायरे में लाया जाए, गवर्नर को रिस्ट्रिक्ट किया जाए ताकि वो अपने तमाम काम जो है वो कर सकें और करें, लेकिन वो नहीं कर रहा है तमाम के तमाम काम। और वहाँ की हुकूमत ये समझती है कि हमारा काम जो है वो सिर्फ इंतखाबात की हद तक है, हमने इंतखाबात करवाने हैं और चले जाना है। वो बिल्कुल आज़म खान जो है वो मोहसिन नकवी की तरह एक ढीठ घटिया और मैं बदनाम ज़माना शख्स नहीं है, बल्कि एक वेल रिप्यूटेड शख्स है वो, और वो ये समझता है कि उसका जो काम है उसको वो पूरा करना चाहिए। इस तरह नहीं है कि इंतकामी कार्रवाइयाँ, आपने देखा होगा कि अभी तक केपीके के अंदर एक भी इंतकामी कार्रवाई जो है वो किसी भी रहनुमा के खिलाफ नहीं की गई। लिहाजा फैसला ये हुआ है कि अब एक एक करके इस्तीफे जमा करवाए जाएंगे और इस ज़मन में जो है वो पहला इस्तीफ़ा आज आ गया है और ये इस्तीफ़ा आया है हिदायतुल्लाह खान तूरी हैं जो कि मुशीर हैं जो आज़म खान साहब हैं उनके वज़ीर आला केपीके के, और उन्होंने इस्तीफ़ा जमा करवा दिया गया। बज़ाहिर तो ये कहा गया कि जी देखिए मेरी ज़ाती मसरूफियात हैं जिस वजह से मैं काम नहीं कर सकता, लेकिन असल मामला ये नहीं है। ज़राए क्लेम कर रहे हैं कि उनके इतराज़ात थे इस बात पर कि इंतखाबात क्यों नहीं करवाए जा रहे हैं, जिस बात पर उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। और उन्होंने कहा कि मैं तारीख में जो काबिज़ीन होंगे उनमें अपना नाम नहीं लिखवाना चाहता, और यही सेम जो है वो माइंड सेट आज़म खान का। और आप देखेंगे कि बहुत जल्द जो है वो आज़म खान भी अपना इस्तीफ़ा इसी मामले के अंदर अगर इंतखाबात नहीं करवाए जाते तो जमा करवा देंगे और इस हुकूमत से अलहदगी अख्तियार जो है वो कर लेंगे। दूसरी खबर ले लें और वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कानून तोड़ा, जिन लोगों की मदद से तोड़ा वो तो पिछले 76 सालों से कानून ही तोड़ते चले आ रहे हैं और आपको पता है कि वो कौन लोग हैं। और उनके साथ कुछ इंपोर्टेड लोग भी मिले हुए हैं जो जिनको हम इंपोर्टेड कहते थे। लिहाजा
کیونکہ اب آئین ٹوٹا ہے اور آئین کو بچانا یا عدلیہ کی ذمہ داری ہے یا وکلا کی ذمہ داری ہے، لہٰذا وکلا نے فیصلہ یہ کیا کہ اب آئین بچایا جائے گا اور اب پراپر تحریک چلائی جائے گی۔ اس زمن کے اندر جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ بار، جو آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی بار ہے، ایشیا کی سب سے بڑی بار ہے، اس نے فیصلہ یہ کیا ہے، ایک تو انہوں نے جو ہے وہ ریزسٹ کیا ہے، اس کو کنڈیم کیا ہے، اس کی مذمت کی ہے۔ دوسرا انہوں نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے جو ایک آل پاکستان وکلا کنونشن ہے اس کی کال دے دی ہے، اور یہ آل پاکستان وکلا کنونشن بطور وکیل اگر میں آپ کو بتاؤں تو تب بلائی جاتی ہے جب کوئی بہت بڑا معاملہ ہو یا بہت بڑی منصوری لینی ہو وکلا سے کہ اب ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، کیا آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہونا چاہتے ہیں یا نہیں ہونا چاہتے، اور آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے۔ اور اس کنونشن میں اگر اکثریتی وکلا جو ہے وہ اس قرارداد کو پاس کرتے ہیں تو پھر اس کے اوپر عمل درآمد کروایا جاتا ہے۔ فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ اب چیف الیکشن کمشنر کے خلاف پراپر تحریک چلائی جائے گی، اس وفاقی حکومت کے خلاف پراپر تحریک چلائی جائے گی، اور اس کے اندر پورے پاکستان سے تمام وکلا کو انگیج کیا جائے گا، اور سپریم کورٹ بار جو ہے وہ بھی اس کے اندر ڈائریکٹلی انوالو ہوگی۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جو نون لیگ کے وکلا کا گروپ ہے جس میں اعظم نذیر تارڑ ہیں اور احسن بون جیسے لوگ ہیں جو ہمیشہ آئین توڑتے رہے اور لوگوں کی آنکھوں پر جمہوری ہونے کی پٹی باندھتے رہے، ان کو اس پورے کے پورے عمل سے جو ہے وہ باہر کر دیا گیا ہے، اور یہ اجلاس جو ہے وہ 29 مارچ کو بلایا گیا ہے۔ 29 مارچ کو اس کا فیصلہ ہوگا، اور جو بھی فیصلہ آئے گا اور اس کی مزید تفصیلات ہوں گی وہ آپ کے ساتھ میں 29 کی شام کو جو ویلاگ کروں گا اس کے اندر شیئر کروں گا۔ آخری خبر لے لیں اور وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے ہے۔ آج مریم بی بی کی بڑی خواہش تھی کہ کسی طریقے سے عمران خان صاحب جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ نہ پہنچیں اور ان کی ضمانتیں منسوخ ہو جائیں اور پھر جو ہے وہ عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جا سکے، لیکن عمران خان صاحب بغیر کسی پروٹوکول کے جو ہے وہ آج دوبارہ لاہور ہائی کورٹ میں پہنچ گئے، اور انہوں نے وہاں پہ اپنی تمام جو عبوری ضمانتیں تھیں ان کے کیسز میں وہ پیش ہوئے۔ 5 کے اندر جو ہے وہ آج کیس لگا ہوا تھا ان کا۔ وہاں پر انہوں نے آج ایک تو جج صاحب کے سامنے تمام حجت دوبارہ کی اور یہ بتایا کہ میری جان کو خطرہ ہے اور میں کس طریقے سے ٹریول نہیں کر سکتا۔ دوسرا انہوں نے آج روسٹم پر آ کر اپنا جو بیان حلفی ہے وہ خود پڑھ کر سنایا اور خود جمع کروایا آج انہوں نے۔ تیسری جو ڈیولپمنٹ آج لاہور ہائی کورٹ میں ہوئی وہ یہ ہوئی کہ جو وہاں پہ نمائندے ہیں جو عدالتوں کو کور کرتے ہیں وہ موجود تھے، تو عمران خان صاحب نے ان سے وہاں پہ خصوصی طور پر گفتگو کی جس میں انہوں نے بتایا کہ اب معاملہ سپریم کورٹ کے ہاتھ میں ہے، سپریم کورٹ اگر معاملہ اب بھی نہیں دیکھے گی تو پھر کب دیکھے گی، اور اسی سینیریو میں انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ اگر الیکشن اکتوبر تک لے کے جانے، اگر سپریم کورٹ انٹروین نہیں کرتی تو اس چیز کی کیا گارنٹی ہے کہ انتخابات اکتوبر میں ہوں گے، جبکہ حالات دیکھ کر یہ لگ رہا ہے کہ اب جو حالات خراب ہیں اس سے 20-25% یا 50% یا 100% آپ لگا لیں کہ زیادہ حالات خراب ہوں گے اکتوبر میں، معاشی حالات بھی خراب ہوں گے، سیکیورٹی وائز بھی خراب ہوں گے، کیونکہ معیشت اور سیکیورٹی آپ کی ڈائریکٹلی جو ہے وہ لنکڈ ہوتی ہے، انٹرنل سیکیورٹی جو ہوتی ہے، جب آپ کی معیشت خراب ہوتی ہے تبھی کرائم ریٹ جو ہے وہ زیادہ بڑھنا شروع ہوتا ہے، لہٰذا اس چیز کی گارنٹی کون دے گا؟ اس وجہ سے سپریم کورٹ آف پاکستان کو آج نہیں تو کل انٹروین کرنا پڑے گا۔ اس حوالے سے میں ایک اور ویلاگ کرنے جا رہا ہوں، جو مصدقہ اطلاعات مجھے سپریم کورٹ سے آئی ہیں، وہ ویلاگ ضرور ملاحظہ کیجیے گا۔ اس ویلاگ سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیں۔ اس وطن عزیز پاکستان کا اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔